अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब्दुल करीम आज़ाद मुख़ातिब हूँ। आज आप दोस्तों की खिदमत में हेपाटाइटिस सी के हवाले से नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ। बिलखुसूस ऐसे अफराद जो कि बाहर ममालिक जाना चाहते हों, उनकी रिपोर्ट्स वग़ैरह में हेपाटाइटिस के मसाइल आ रहे हों, जिनकी वजह से वो बाहर मुल्क का सफ़र ना कर सकते हों और परेशान हाल हों, या ऐसे अफराद जो कि तरह तरह की अद्वियात खा खा कर थक चुके हों और फिर भी हेपाटाइटिस के मसाइल उनके ठीक ना होते हों, तो बफ़ज़ल खुदा इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल इस नुस्खा के इस्तेमाल से ना सिर्फ हेपाटाइटिस सी नॉर्मल हो जाएगी, बल्कि दीगर भी इस वजह से जो अमराज जिस्म में पैदा हुए हैं वो भी ख़त्म होना शुरू हो जाएंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। बिलखुसूस ये ऐसे अफराद जो कि हेपाटाइटिस सी के मर्ज़ में मुब्तला, उनके लिए तरियाक का हुक्म रखता है और बनाने में भी इंतहाई आसान, चंद पैसों में बनने वाला नुस्खा है। कोई इतना महंगा, लंबा चौड़ा या मेहनत तलब नुस्खा नहीं है। आसान इज्ज़ा भी ऐसी इज्ज़ा हैं जो कि एक आम से आम फ़र्द भी अपने घर पर आसानी के साथ बना सकता है। कोई इसमें ऐसी चीज़ शामिल नहीं जो कि नुकसान रसा हो। बिल्कुल आम सी सादा सी चीज़ें हैं और जिस तरकीब से बताया जा रहा है सेम इसी तरकीब से बनाना है। इसमें सिर्फ दो ही इज्ज़ा हैं। ज़्यादा से ज़्यादा ये 100 रुपये में बनने वाला नुस्खा है, इससे ज़्यादा ये महंगा नहीं है। तरकीब ये होगी कि सुहागा आपने खाम लेना है, कम से कम 150 ग्राम सुहागा खाम लेना है और इसे किसी कढ़ाई वगैरह में डालकर थोड़ा सा दरदरा कर लेना है और कढ़ाई में डालकर इसे आग पर रखें। जब ये फूल जाए, खिल जाए, जैसे फटकड़ी फूल जाती है, अमूमन इस अमल को बिरियाँ कहलाता है, बिरियाँ करना कहलाता है। तो इस तरह से आग पर गरम कर लेना है ताकि ये खिल जाए, फूल जाए, तो ये बिरियाँ हो जाएगा। इस सुहागा बिरियाँ का वज़न 100 ग्राम लेना है, ये याद रखिएगा। यानी कि सुहागा 150 ग्राम होगा तो कमो बेश ये 100 ग्राम इजीली हो जाता है। अलबत्ता कुछ ज़्यादा ही होता है क्योंकि 110, 15, 20 ग्राम के लगभग ये होगा जब 150 ग्राम आप खाम सुहागा लेंगे। ये पंसार से आम मिलने वाली चीज़ है, तो सुहागा के नाम से आप लेंगे तो आसानी के साथ मिल जाती है। 50-60 रुपये में 150 ग्राम अमूमन मिल जाता है। तो ये इसका जब बिरियाँ करने के बाद आप वज़न करेंगे तो 100 ग्राम इसका वज़न लेना है। ये 100 ग्राम बिरियाँ किया हुआ सुहागा और 10 ग्राम रेवंद असारा, जिसे मुख्तलिफ़ ज़बानों में अमूमन हमारे यहाँ रेवंद असारा के नाम से मशहूर है और सीरा असारा भी कहा जाता है इसको। देगर भी कई नाम है लेकिन ये मशहूर हमारे यहाँ राइज नाम है। इसी नाम से इस चीज़ को यानी कि रेवंद असारा करके आप पंसार से लेंगे तो आसानी के साथ मिल जाएगी। ये भी 10 ग्राम, कोई 20-25 या हद ज़्यादा 50 रुपये के अंदर आसानी के साथ मिल जाता है। तो यही लेना है 10 ग्राम। अब रेवंद असारा को बारीक कर लेना है, खरल करके इसे बारीक पाउडर बना लेना है। बिल्कुल ही बारीक पाउडर होना चाहिए। तो रेवंद असारा का पाउडर बना लिया। उसके बाद सुहागा बिरियाँ जो कि 100 ग्राम उसका बिरियाँ करने के बाद का वज़न हो। याद रहे कि 100 ग्राम बिरियाँ सुहागा का वज़न जो होगा वो 100 ग्राम होगा। इसको भी सुहागा बिरियाँ को भी अलग से बारीक कर लीजिएगा। अब दोनों चीज़ें अलग अलग बारीक हो चुकी, अब दोनों को मिक्स करके अच्छी तरह खरल करेंगे तो जर्द रंग का ये फाइन पाउडर बन जाएगा। बस आपकी दवाई तैयार है। इतनी मेहनत है और ये है दवा का पूरा फार्मूलेशन, पूरा तरीका। बस दवाई तैयार है, इसको महफूज रख लीजिए। ये मिक़दार खुराक जो है ये उम्र पर मुनहसर है, आया बंदे में कितनी ताकत है, उसकी जिसामत किस हवाले से है। तो 1 रत्ती से लेकर 250 मिलीग्राम तक खुराक है। बस ये इस्तेमाल करने वाले पर मुनहसर है कि उसकी जिसामत कितनी मिक़दार को बर्दाश्त कर सकती है। तो 1 रत्ती से लेकर 250 मिलीग्राम वज़न इसका इस्तेमाल किया जाएगा। कैप्सूल में भी बंद करके आप इस्तेमाल कर सकते हैं और ऐसे भी आप सफ़ूफ़ की हालत में भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तरीका इस्तेमाल ये होगा कि मतलूबा मिक़दार जितनी क़ुव्वत बर्दाश्त जिसामत के हवाले से ज़रूरत है, 1
رتی تا 250 ملی گرام تک صبح خالی پیٹ استعمال کر لیجئے۔ اس کے بعد گھنٹہ 1.5-2 گھنٹے تک کوئی غذا استعمال نہیں کرنی۔ عموماً اگر زیادہ مقدار میں کھا لیا جائے تو اس سے پیچس ہو جاتے ہیں، ہلکی پھلکی مروڑ کے ساتھ جلاب بھی لگ جاتے ہیں۔ تو ایسی صورت میں کوشش کیجیے گا کہ زیادہ مقدار استعمال نہ کی جائے، کم سے کم مقدار استعمال کی جائے۔ جو بتائی جا رہی ہے اسی حساب سے اپنے جسم کی نوعیت کے اعتبار سے آپ مقدار کم استعمال کیجیے گا۔ زیادہ مقدار بعض دفعہ بعض لوگ جلد فائدے کے حوالے سے زیادہ مقدار کھا لیتے ہیں، تو پھر ایسی صورت میں جلاب ہوں گے، ہلکا پھلکا پیٹ میں مروڑ بھی اٹھ سکتا ہے۔ تو ایسی صورت میں کوئی چیز آپ نے نہیں کھانی۔ یہ 1-2 پیچس ہوں گے، 3-4 پیچس بھی بعض دفعہ ہو جاتے ہیں، تو وہ خود بخود ٹھیک ہو جاتے ہیں اور کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ مثلا کوئی شربت پی لیا، کوئی ایسی مشروب پی لی جس سے پاخانے پیچس وغیرہ رک سکتے ہوں، تو ایسی کوئی بھی مشروب اس کے اوپر استعمال نہیں کرنی ہے۔ یہ خود بخود 1-2 پیچس ہو کر خود بخود ٹھیک ہو جاتے ہیں، پریشانی والی بات نہیں ہے۔ البتہ ایسا نہ ہو کہ آپ جلد بازی میں آ کر زیادہ مقدار کھائیں اور پھر مروڑ وغیرہ پیچس شروع ہو جائیں، تو ایسا کرنا بھی قطعاً درست نہیں ہے۔ کم سے کم مقدار استعمال کریں۔ حد زیادہ 1-آدھا پیچس ہو جائے تو اس کا کوئی حرج نہیں۔ کوئی پیچس بند کرنے والی کوئی بھی غذا استعمال نہ کریں، یہ خود بخود ٹھیک ہو جائے گا۔ گھنٹے 1.5-2 گھنٹے کے بعد آپ ناشتہ کر لیجئے۔ اسی طرح آپ چاہیں تو آپ دوپہر کو بھی استعمال کر سکتے ہیں، کھانے کے 1 گھنٹہ 1.5-2 گھنٹہ پہلے یا کھانے کے 1-2 گھنٹہ بعد میں۔ اسی طرح آپ چاہیں تو رات کو بھی استعمال کر سکتے ہیں، کھانے سے 2-3 گھنٹے بعد سوتے وقت بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، اس کا بھی کوئی حرج نہیں۔ لیکن یاد رہے کہ زیادہ مقدار اس کی قطعاً استعمال نہ کی جائے، ورنہ یہ ہوگا کہ پیچس ہو جائیں گے، پیٹ میں مروڑ اٹھنا شروع ہو جائیں گے، تو وہ پھر اذیت کا باعث بنے گا۔ اس لیے کم سے کم مقدار استعمال کریں تاکہ وہ ضر رساں نہ ہو، آپ کو کسی قسم کی اس سے کھانے سے تکلیف نہ ہو۔ حد زیادہ اگر 1-آدھا پیچس پاخانہ ہو جاتا ہے تو اس سے ڈرنے گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ یہ اندر کی غلاظتیں جو فضلات ہوتے ہیں وہ انہیں خارج کرے گا، اس سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ اور 1-آدھا پیچس اگر لگ جائے تو اس سے کسی بھی دوا سے یا کسی بھی مشروب سے بند کرنے کی ہرگز ضرورت نہیں۔ یہ بنا کر خود بھی فائدہ اٹھائیں، مخلوق خدا کو بھی فائدہ پہنچائیں۔ آپ کے ارد گرد کوئی ایسا مسکین، یتیم یا جس کے پاس پیسے نہ ہوں، پیسوں کے مالی معاملات میں اس کے پاس کوئی ایسی وسائل نہ ہو، کوئی طاقت نہ ہو علاج کی، تو ایسے لوگوں کو آپ مفت میں دیجئے، کیونکہ یہ مفت کی چیزیں اتنے مہنگے چیزیں ہیں نہیں، تو مفت میں دے کر اور ثواب حاصل کریں، مخلوق کی خدمت کریں، لالچ نہ کریں۔ یہ ایسے نسخہ جات ہیں جو کہ ہم فی سبیل اللہ اس نیت سے دیتے ہیں تاکہ جو علم ہم نے سیکھا ہے بفضل خدا، اللہ کی توفیق تھے، وہ ہم یہیں پر مخلوق خدا میں تقسیم کر کے جائیں، تاکہ قبر میں یہ علم ہمارے لیے عذاب کا ذریعہ نہ بنے، کیونکہ ہم قبر میں علم کو لے کر جانے کے قائل نہیں ہیں۔ اس لیے ان نسخہ جات سے زر یعنی کہ مال دولت کمانے کی لالچ نہ کیجیے گا۔ جتنا ممکن ہو غریب مسکین یتیم لوگوں کی بھلائی کے لیے اور ثواب کی خاطر، اس نیت سے کہ اللہ رب العزت اس کا ثواب دیں گے، تو اپنی جیب کے پیسوں سے ایسے لوگوں کی مسکین محتاج یا جن کے پاس پیسے نہ ہوں، علاج کے لیے ان کے پاس کوئی وسائل نہ ہو، تو ایسے لوگوں کی خدمت کریں، مفت میں خدمت کریں۔ اللہ آپ کو ان کا اجر دے گا۔ آپ کی دعاؤں کا طالب عبد الکریم آزاد۔